बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे, तंदुरुस्त होंगे, ठीक होंगे। अज़ीज़ तलबा, आप सब जानते हैं उर्दू 11वीं में हम मौजूद हैं। हमने अपने जिस सबक का आगाज़ कर रखा है, अगर असनाफ़ के हिसाब से उसकी बात करें, हवाले से उसकी बात करें तो वो एक नावल है। सिन्फ़ अदब के लिहाज से नावल में इसका शुमार होगा। उन्वान है इसका और पाकिस्तान बन गया, जो हमने खदीजा मस्तूर के नावल आंगन से लिया, उसका एक ये हिस्सा है या इक़्तिबास है। 7वां सबक है दरसी किताब का। हम इसको आज इंशाअल्लाह छठे हिस्से में मुकम्मल करेंगे और जिस सलाहियत पे आज हम काम करेंगे वो है सुनना और बोलना की, यानी हमारे आज के तमाम हासिलात ताल्लुम सुनना और बोलना से मुताल्लिक़ होंगे। देखते हैं जी, हासिलात ताल्लुम आज के सबक में जो शामिल हैं उनको मुख्तलिफ समई ज़राए से ड्रामा सुनकर कलाम के अहम निकात, तराकीब, जुमले, मिसरे या अशार बरमहल और बरजस्ता इस्तेमाल कर सकें, यानी मौका जहाँ पे आपको उसकी मुनासबत लगे वो आपके जहन में महफूज हों और आप उनका फ़ौरन इस्तेमाल कर सकें। कहाँ से जो आप ड्रामों से सुनते हैं वो तमाम अहम निकात, उसमें आपके अशार भी शामिल हैं, तराकीब भी हो सकती है, मिसरे भी हो सकते हैं, कोई अहम बात, कोई जुमला भी हो सकता है। ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद है इखलाकी, मुआशी, माशरती और सकाफ़ती उमूर वगैरह से मुतालिक अपनी गुफ्तगू में मौजू अल्फाज व तराकीब पर मुश्तमिल रोज़मर्रा और बामुहावरा ज़बान इस्तेमाल कर सकें। आप सब बखूबी वाकिफ़ हो चुके हैं कि दोनों हासिलात ताल्लुम ऐसे हैं जिसमें हम जिनकी मश्क हम इससे पहले भी कर चुके हैं, ये नए नहीं है और हमने बड़ी तफसील से ये जो उमूर हैं कि सकाफ़ती उमूर क्या हो सकते हैं, मुआशरती, मुआशी और किस तरह की हम गुफ्तगू कर सकते हैं, इस पर पहले भी सरगर्मियाँ कर चुके हैं। आज मज़ीद करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इंटरनेट से आपने, चूँकि मैंने आपको इससे कबल भी बताया था कि जो ये ड्रामा है आंगन, ये पूरा नशर हो चुका है हम टेलीविज़न पर, तो आपने इंटरनेट से इसकी कोई एक किस्त देखनी है और इसमें इस्तेमाल होने वाले जुमलों को, अशार को, तराकीब को या मुहावरात को आपने अपनी रोज़मर्रा गुफ्तगू का हिस्सा बनाना है। अभी इस वक्त ऐसा है कि हमारे पास चूँकि यहाँ पे ड्रामा देखने के लिए वक्त नाकाफ़ी होता है, तो मैंने ये नावल अपने पास रखा है ड्रॉप बॉक्स में, या ये जब वीडियो अपलोड होगी तो आपको इसका लिंक मिल जाएगा। आप इस नावल को भी हम खोलते हैं। मैं आपको, चूँकि पढ़ने और सुनने से मुतालिक सरगर्मियाँ हैं, तो मैं आपको ये पढ़ के सुनाऊँगी, आप सिर्फ सुनेंगे और अपने हाथ में कलम रखेंगे और जहाँ पे आपको ये बात महसूस हो कि ये जुमला या जहाँ पे शेर का इस्तेमाल किया गया है, किसी मुहावरे का इस्तेमाल है, किसी ज़रबुल मिसल का या तरकीब का, उसको आपने फ़ौरन अपने पास महफूज कर लेना है और फिर बाद में हम उसको अपनी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। ठीक है जी। जी, तो आंगन जो नावल है, क्योंकि इसका एक इक़्तिबास हमने अपनी किताब में शामिल कर रखा है और जिसका उन्वान है और पाकिस्तान बन गया, तो हम इसको दरमियान से किसी और इक़्तिबास से पढ़ेंगे ताकि आपने सिर्फ इसको गौर से सुनना है। इसमें शामिल तमाम मुहावरात, अगर उसमें कोई ज़रबुल मिसल शामिल हुई हो और किसी शेर का इस्तेमाल किया गया हो, कोई इस्तिलाह हो, कोई तरकीब हो, तो उसको आपने अपने पास महफूज करना है, लिख लेना है, ताकि बाद में जब हम गुफ्तगू करें तो उसको उसका हिस्सा बनाएं। ठीक है। जी, मैं आपके सामने इसका एक हिस्सा पढ़ूंगी, आपने सिर्फ सुनना है, क्योंकि हमारे जो हासिलात ताल्लुम है वो सुनने और बोलने से है, पढ़े से मुतल्लिक नहीं है। तो यहाँ पे हम चूँकि ड्रामा इस वक्त देख नहीं सकते, हमारे पास वक्त नाकाफ़ी है, तो मैं आप लोगों के लिए पढ़ूंगी, आप उसको सुनेंगे और वही काम करेंगे जो ड्रामे से वो सुनने से होगा। ठीक है जी। बारिश अब तेज़ हो गई थी, हवा जैसे दरवाज़ों पर दस्तक दे रही थी। शम्मी सोते में जाने क्या क्या बुड़बुड़ा रही थी। उसने लिहाफ में मुँह छुपा लिया। उसे कितनी तफसील से ज़रा ज़रा सी बातें याद आ रही थी। सफदर भाई कितने वजी मगर कैसी मस्कीन सूरत के थे। इनकी मस्कीनी की वजह अम्मा की भरपूर नफ़रत थी। अब्बा उनसे इस कदर मोहब्बत करते थे, उनकी ज़रा ज़रा सी ज़रूरतों का ख्याल रखते। आपा सफदर भाई से बात तो ना करती मगर चोरी छुपे उनका ख्याल ज़रूर रखती।
अम्मा को किस कदर दुख था कि सफदर भाई उनके शौहर के पैसे से पढ़ पढ़ कर FA पास कहलाते हैं और रोज़गार की परवाह किए बगैर ठाठ से अलम गलम किताबें पढ़ा करते हैं। अम्मा सारा दिन जल जल कर कहा करती कि ये किताबें किसकी रोज़ी का सामान बन सकती हैं, ये निकम्मा मुझे खा कर घर से निकलेगा। वहीं उसने एक नया नाम सुना था, नजमा फूफी। ये अब्बा की सबसे छोटी बहन थी जो अलीगढ़ कॉलेज में पढ़ती थी और वहीं हॉस्टल में रहती थी। छुट्टियों में वो अपने सबसे बड़े भाई के घर चली जाती थी। अम्मा की सूरत से बेजार थी, मगर अम्मा जब उन्हें याद करती तो नफ़रत का सांप हर तरफ फुनकारने लगता। खैर वो तो नज़रों से दूर थी, मगर सफदर भाई तो हर वक्त आंखों के सामने थे और अम्मा को उनसे पीछा छुड़ाना नामुमकिन नज़र आता था। अम्मा अपने दुखों में मगन रहती और अब्बा अपनी दुनिया में मगन। दफ्तर से आने के बाद वो घंटा आधा घंटा घर में गुजारते। अम्मा किसी न किसी बात पर लड़ती और अब्बा बाहर की राह लेते। किस्म किस्म के दोस्त आ जाते जिनसे घंटों जोशो खरोश से बातें होती। एक बार उसने अब्बा की बातें सुनने की कोशिश की थी, मगर आज़ादी, गांधी और आज़ाद वगैरह के नामों के सिवा उसके पल्ले कुछ भी ना पड़ा था। वो उकता कर दरवाजे के पास से हट गई थी। हाँ, सफदर भाई को इन बातों से कुछ ऐसी दिलचस्पी थी कि घंटों सर झुकाए बैठे रहते। दरवाजे की ओट में खड़े होकर वो इशारों से उन्हें उठाना चाहती, मगर सफदर भाई पर कोई असर ना होता। वो सफदर भाई से रूठ जाती। इन दिनों तो सफदर भाई इसकी खुशियों का सहारा थे। सफदर भाई से कैसी आम सी कहानी वाबस्ता थी। ये कहानी सुनाते हुए अम्मा कितनी मगरूर मालूम होती। उस दिन भी जब वो और आपा अम्मा के पास बैठी थी तो अम्मा ने सफदर भाई की कहानी छेड़ दी। उस सफदर बज़ात का बाप एक गरीब ख़ानदान का बेटा था। इसका दादा और बाप तुम्हारे दादा मरहूम की ज़मीनों पर काम करते थे। इसके अलावा घर के कामों को भी नौकरों की तरह अंजाम देते। जाने कैसे ये बदबख्त तुम्हारी दादी के सर चढ़ गए, जो घर में कोई इनसे पर्दा भी ना करता। वैसे तुम्हारी दादी की तबीयत तो गांव भर में मशहूर थी। उनकी सख्ती का ये आलम था कि जिसकी नौकर चाकर से नाराज़ होती कि जब किसी नौकर चाकर से नाराज़ होती तो बटी हुई रस्सी लेकर उसकी खाल उधेड़ देती। भाई क्या गुरूर था, क्या रोब था। जिधर से गुजरती लोगों की रूह कब्ज हो जाती। मगर सफदर के बाप दादा से हमेशा इनायत की बोला करती। तुम्हारी दादी का तो ये हाल था कि कभी अपने शौहर से सीधे मुंह बात ना की, और अल्लाह मरहूम को बख्शे, उन्होंने तुम्हारी दादी को दुख भी बहुत दिए थे। उनकी 2 दाश्ताएँ थीं जिनके 3 लड़के थे। दादा ने अपनी दाश्ताओं के लिए अलग अलग मकान बनवा रखे थे। उन्हें तुम्हारी दादी की हवेली में आने की इजाज़त नहीं थी। हाँ, उनके बच्चे हवेली में आते जिन्हें तुम्हारी दादी नामों के साथ हरामी कहकर पुकारती। वैसे इन दिनों दाश्ताएं रखना इतनी बुरी बात ना समझी जाती थी, इसीलिए तुम्हारी दादी ये सब कुछ बर्दाश्त कर लेती। जायज़ बीवी की शान तो इसी तरह दुबाला रहती। ज़मींदारी का सारा काम तुम्हारी दादी के सुपुर्द था। दोनों दाश्ताओं के खाने पीने का सामान अपने सामने तुलवा कर भिजवा दिया करती। शादी का मामला भी खुद तुम्हारी दादी तय करती। उन्होंने तुम्हारे बाप और चचाओं की शादी अपनी मर्जी से की थी। बहुओं को बहुत दबा कर रखती, मगर उन्होंने मुझसे कभी ज्यादती ना की। मैं उनकी बड़े घर की बेटी थी। मेरा भाई इंग्लैंड में पढ़ता था। मुझ में तुम्हारी दादी जैसा रोब था। तुम्हारी बड़ी और मंझली चची उनके सामने हूँ ना कर पाती। तुम्हारी दादी अगर किसी के सामने झुकती थी तो वो तुम्हारे सबसे छोटे चचा थे। जब खिलाफत की तहरीक चली तो वो तुर्की चले गए, फिर उनका पता ना चला कि कहाँ चले गए। फिर भी तुम्हारी दादी ने किसी के सामने एक आंसू न बहाया, बेटे को याद करके एक आह ना भरी कि कहीं उनके रोब दाब की नज़रें नीची ना हो जाएं। मगर अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। तुम्हारी सलमा फुफ्फी ने 14 साल की उम्र में उनका मुंह काला कर दी। तुम्हारी दादी ने एक दिन अपनी आंखों से देख लिया कि वो सफदर के बाप का हाथ पकड़े सरगोशियाँ कर रही हैं। उस दिन दादी ने सलमा फुफ्फी को कमरे में बंद करके इतना मारा कि सारा जिस्म नीला हो गया। जब मैं इनके जिस्म पर हल्दी चूना लगाने बैठी तो कांप गई। फिर भी ये सज़ा तुम्हारी सलमा फुफ्फी के लिए कितनी कम थी। उन्हें तो जिंदा दफना देना चाहिए था। दूसरे दिन उन्होंने सफदर के बाप दादा को ज़मीनों से निकाल दिया और दो चारों को बुलाकर हुक्म दिया कि उन्हें सबके सामने जूते मारकर गांव से निकाल दें। उसी दिन शाम को नाइन ने आकर बताया कि जाने सफदर के बाप दादा से क्या कसूर हुआ कि सामने जूते से मारे गए। वो दोनों गांव से चले गए। इस खबर को सुनकर दादी ऐसे बेपनाह रोब से उठकर चली कि सब कांप गए, मगर तुम्हारी सलमा फुफ्फी जीते जी मर गई। इस किस्से के बाद उन्होंने ना तो ढंग के कपड़े पहने और ना बालों की कंघी की।
تمہاری دادی انہیں ہر وقت نظروں میں رکھتی۔ ایک دن میں نے ان کو بڑی عجیب حالت میں دیکھ لیا۔ سردیوں کے دن تھے، تمہاری سلمہ پھپھی دھوپ کھانے چھت پر گئی ہوئی تھی۔ ان کے قریب چھت کی منڈیر پر جنگلی کبوتر بیٹھا ہوٹر گھوں کر رہا تھا، اور سلمہ اس سے کہہ رہی تھی، اے کبوتر، تو شہزادیوں کے پیغام لے جاتا ہے، میرے حال پر رحم کر، ایک پیغام میرا بھی لے جا۔ ان سے کہیو کہ سلمہ تیرے فراق میں تڑپتی ہے۔ کہوں تو خیر یوں ہی پھر سے کبوتر تو خیر یوں ہی پھر سے اڑ گیا، مگر میں نے تمہاری دادی کو یہ بے شرمی کی باتیں کہہ سنائی۔ انہوں نے بڑی شفقت سے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا کہ دوسری بہوؤں کو یہ باتیں معلوم نہ ہوں۔ پھر بھی یہ بات تو سب کو معلوم ہو کر رہی، اللہ جانے وہ کبوتر تھا کہ جن۔ اس دن تمہارے دادا کہیں باہر گئے تھے کہ رات مہمان خانے میں رہیں گے۔ دادی نے اس دن سونے سے پہلے گھر میں تالا لگا کر چابیاں اپنے سرہانے رکھ لی تھی، مگر جب صبح ان کی آنکھ کھلی تو چابیوں کا گچھا اور تمہاری سلمہ پھوپھی دونوں غائب تھے۔ تمہاری دادی دم خود اٹھ بیٹھی تھی، انہوں نے سب کو ایسی نظروں سے دیکھا جیسے کہہ رہی ہوں گی کہ اگر منہ سے اف کی تو زندہ گاڑ دوں گی، کتوں سے نوچوا دوں گی۔ دوسرے دن شام کو دادا واپس آئے تو دادی نے بند کمرے میں دیر تک باتیں کی۔ جب وہ باہر نکلے تو ان کا چہرہ شرم اور غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ اتنا قصہ کہہ کر اماں نے بڑی حسرت سے کہا تھا کہ کاش سلمہ میری بیٹی ہوتی تو پہلے ہی دن اسے اپنے ہاتھوں سے زہر کھلا دے۔ تمہارے دادا جان کیا کرتے، مگر اسی دن تمہارے ابا چند دن کی چھٹی لے کر آ گئے اور بڑی بے شرمی سے سلمہ کے حق میں اپنے ابا سے لڑتے رہے۔ میرا خیرت سے برا حال تھا، کاش تمہارے باپ سے میری شادی نہ ہوئی ہوتی۔ تمہاری دادی غصے سے ٹہلتی رہیں، مگر تمہارے ابا کی مونچھوں کی لاج رکھتے ہوئے منہ سے کچھ نہ بولی۔ مگر تمہارے دادا کو جانے کیا ہوا کہ اسی وقت اپنی داشتاؤں کو گھروں سے نکال دیا اور گاؤں سے چلے جانے کا حکم بھجوا دیا۔ دادی کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو انہوں نے حکم دیا کہ صرف داشتائیں جائیں گی، مگر ان کے بچے نہیں جائیں گے، اس لیے کہ وہ ان کے شوہر کا خون تھے۔ تینوں لڑکے گھر آ گئے۔ توبہ، ان کی صورتیں دیکھ کر گھن آتی تھی۔ دونوں چھوٹے لڑکے سارا دن پلوں کی طرح روتے، بڑا لڑکا دوڑ دوڑ کر گھر کے کام کرتا۔ دونوں چھوٹے لڑکے ایسے ندیدے تھے کہ برسات کے دنوں میں مکھیوں کی بھنکی ہوئی جھوٹی گٹلیاں چوس چوس کر ہیضے میں مر گئے، ورنہ کیا پتا کہ تمہارے ابا انہیں بھی آج کے لہجے سے لگا کر کسی کالج میں پڑھوا رہے ہوتے۔ سلمہ نے بھاگ کر نکاح کر لیا۔ تمہارے ابا کی دھمکیوں سے ڈر کر تمہارے دادا نے بظاہر کچھ نہ کیا، مگر جہاں کہیں سلمہ کے میاں نوکری کرتے اسے چھڑوا دیتے۔ سلمہ اور وہ دونوں بھوکے مرتے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ انہیں تو کتوں کی طرح بھوکا مرنا چاہیے تھا، مگر تمہارے ابا نے انہیں انسانوں کی طرح مر جانے دیا۔ صفدر کی پیدائش پر سلمہ کو دکھ ہو گئی اور کچھ دن بعد ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گئی۔ جب دادی کو سلمہ پھوپھی کی موت کی خبر لگی تو جانے ان کی شرم کہاں گئی، اپنی بے حیا بیٹی کی موت پر سینہ کوٹ کوٹ کر رونے لگی۔ مجھ سے تو قسم لے لو جو میری آنکھ سے ایک آنسو بھی گرا ہو۔ حیران ہو کر تمہاری دادی جان کو دیکھ رہی تھی جو نوکروں چاکروں کے بیچ میں لوٹ لوٹ کر رو رہی تھی۔ اسی وقت انہوں نے اپنے تینوں بیٹوں کو تار کرا دیے۔ تمہارے ابا اور بڑے چچا اس کلموہی کی موت پر بھاگے چلے آئے، مگر تمہارے منجلے چچا نے سب کی عزت رکھ لی۔ انہوں نے اس جنم جلی کے موتے پر آنے سے انکار کر دیا۔ تمہاری دادی روت ہو کر چپ ہو گئی، مگر میری نظروں میں ان کی ذرا بھی عزت نہ رہی، بس مجبور تھی جو خاموش رہی۔ تمہارے ابا اور بڑے چچا اس گاؤں چلے گئے جہاں سلمہ رہتی تھی، اور جب تمہارے ابا واپس آئے تو اس کلموہے صفدر کو ہاں جی، تو اتنا حصہ آپ لوگوں نے یقیناً بغور سنا ہوگا، اور میں ابھی جب اس کو پڑھ رہی تھی تو اس میں کئی محاورات تھے، تو یقیناً آپ نے وہ سب اپنے پاس محفوظ کر لیے ہوں گے۔ جیسے روح قبض کرنا میں ایک محاورہ تھا، وہ تو وہ اسرائیل علیہ السلام کا کام ہے کہ وہ روح قبض کرتے ہیں، یعنی موت کا وہ فرشتہ ان کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح باقی محاورات ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ محاورات اور جو اس میں اصطلاحات استعمال ہوئی ہیں یا تراکیب استعمال ہوئی ہیں ان کو آپ نے اپنی روزمرہ گفتگو میں استعمال کرنا ہے۔ ہمارا ایک حاصل تعلم تھا کہ کسی اخلاقی، معاشی، معاشرتی یا ثقافتی موضوع پر بامحاورہ زبان کا استعمال کر سکیں۔ اچھا جی، سب سے پہلے کسی بھی موضوع پر گفتگو کرنے سے پہلے کیا ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس موضوع کی نوعیت کو سمجھیں، اس کے عنوان کو سمجھیں کہ اس کا اطلاق کس میں ہوتا ہے، اس کا شمار کس میں ہوتا ہے۔ آیا وہ موضوع کسی ثقافتی پہلو پہ کی عکاسی کر رہا ہے، کسی معاشی پہلو کی، یا کسی معاشرتی پہلو کی؟ جب آپ کسی موضوع کو سمجھ لیتے ہیں، اس کا تجزیہ کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد اس پر بات چیت کرنا، گفتگو کرنا آسان ہوتا ہے۔ اسی کی مناسبت سے ہم اپنی گفتگو میں جہاں ضرورت ہو تراکیب کا استعمال کرتے ہیں، جہاں ضرورت ہو اشعار کا سہارا لیتے ہیں،
اور جہاں ضرورت ہو ضرب المثال اور محاورات کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی موضوع الفاظ کا انتخاب۔ اچھا جی، موضوع الفاظ کے انتخاب سے کیا ہمارے پاس فرض کریں کوئی معاشرتی مسئلہ ہے، ہم نے اس پر گفتگو کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو اس پر گفتگو کرتے ہوئے آپ کو مناسب الفاظ اور شائستہ لب و لہجہ رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ موضوع اتنا نازک ہوتا ہے۔ ہمارے معاشرتی مسائل میں کیا ہے؟ غربت ہے، بے روزگاری ہے، تعلیم کی کمی ہے اور دیگر اس طرح کے مسائل ہیں۔ جب ہم ایسے کام کرتے ہیں تو ہمارے معاشرتی مسائل میں غربت اور بے روزگاری بڑی رکاوٹیں، جن کے حل کے لیے حکومت اور عوام کو مل کر کوشش کرنی چاہیے۔ اب یہاں پہ کیا ہے، ہم جیسے غربت، بے روزگاری یا تعلیم کی کمی، اس طرح کے جو الفاظ ہوتے ہیں ان کو مسئلے پر زور دینے کے لیے یا مسئلے کی شدت یا اس کے تعارف کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، اگر ہم بات کریں اپنی گفتگو میں با محاورہ اور روزمرہ زبان کے استعمال کی، تو جب ہم معاشی مسائل پر گفتگو کرتے ہیں تو وہاں پہ بے شمار محاورات ہو سکتے ہیں، جیسے پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے ہر کسی کو دن رات محنت کرنی پڑتی ہے، یا لوگوں کو گھر کا خرچہ چلانے کے لیے مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، جیسے مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، لیکن گھر کا چولہا جلانے کے لیے لوگوں کو بہت زیادہ محنت کرنی۔ تو جب ہم کسی معاشی موضوع پر بات کرتے ہیں، آپ کو کوئی معاشی موضوع دیا جاتا ہے تو اس پر ضرب الامثال اور جو محاورات ہیں وہ بہت زیادہ ان کا اطلاق ہوتا ہے، بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں۔ اچھا جی، ہم نے آج کیا کرنا ہے، چونکہ ہمارا ایک موضوع یہ بھی تھا، تو آپ نے ابھی جماعت کے کمرے میں قومی اور علاقائی تہوار کے عنوان پر مذاکرے کا انعقاد کرنا ہے، قومی اور علاقائی تہوار۔ اب اس سے آپ کو اندازہ ہو کہ یہ ہمارا موضوع کس پہلو کی عکاسی کر رہا ہے۔ یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے یہ ثقافتی پہلو کی عکاسی کرتا ہے۔ ثقافتی موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے آپ کس طرح کے الفاظ و تراکیب کو استعمال کریں گے، کیا اس میں با محاورہ زبان کا استعمال ہوگا اور اس میں روزمرہ کا استعمال کس حد تک کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ کی سرگرمی ہے، اس کو آج آپ ابھی تیار کریں گے، کل انشاءاللہ جماعت کے کمرے میں پہلے یہ مذاکرہ کریں گے اور اس کے بعد ہم اپنے لکھنے کی جو سرگرمیاں ہیں ان پر کام کریں گے۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے، اس کو تیار کیجیے، کل ملیں گے نئے سبق کے ساتھ۔ اللہ حافظ، شکریہ۔